बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा। नाज़रीन, आज कई अहम ख़बरें हैं जिन पर तबसरा भी किया जाना चाहिए, उनका तज़किया भी होना चाहिए। लेकिन एक ख़बर जो न सिर्फ़ पाकिस्तानी मीडिया पे बल्कि आलमी मीडिया पर मौज़ूए बहस बनी हुई है, वो PTI के कारकुन अली बिलाल उर्फ़ ज़िल्ले शाह की अलमनाक हलाकत है। और उस हवाले से जो मुख्तलिफ़ अतराफ़ से जो रद्द-ए-अमल और जो मुख्तलिफ़ मौक़िफ़ सामने आ रहे हैं, उसके बाद ये कहना जो है उसमें मैं हक़ बजानिब हूँ कि नाज़रीन, ज़िल्ले शाह का जो हलाकत का मामला है वो मुतनाज़ होते जा रहा है। पहले ये कहा गया, PTI ने भी क्लेम किया और मुख्तलिफ़ मेन स्ट्रीम मीडिया पर यानी अखबारात और चैनल्स पे, और फिर उसके बाद सोशल मीडिया पर तो लामहल्ला ये चलता रहा कि उसे पुलिस तशद्दुद से हलाक किया गया है। नाज़रीन, उसके बाद मुख्तलिफ़ मौक़िफ़ सामने आते रहे, रद्द-ए-अमल सामने आए। एक मुकदमा भी दर्ज हुआ सरकारी तौर पर, और उस मुकदमे में इमरान खान समेत PTI के मुख्तलिफ़ रहनुमा नामज़द किए गए। अब नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल आज जो डेवलपमेंट सामने आई है उसमें पंजाब के निगरान वज़ीर आला अली मोहसिन नकवी और IG पंजाब उस्मान अनवर साहब ने एक मुश्तरका न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें ये कहा गया है कि ये कत्ल नहीं, पुलिस के हाथों होने वाली हलाकत नहीं, हाई हैंडेडनेस नहीं, बल्कि ये एक हादसाती मौत है। और वो एक गाड़ी से टकराने के बाद जो है वो ज़िल्ले शाह हलाक हुआ है। और नाज़रीन, इस सूरत हाल में जो है वो ख़ासी मुश्किल दरपेश है और इसको मज़ीद पेचीदा बना दिया गया है। और पुलिस की जानिब से न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान 3 अफराद को इक़बाली बयान के साथ पेश किया गया, इतराफ़ी बयान था। उसमें इन तीनों में गाड़ी में सवार 2 अफराद थे और एक तीसरा ड्राइवर था, और उन तीनों के बारे में ये कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं। और साथ ये कहा गया है कि जो गाड़ी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनूबी पंजाब के एक, बल्कि वस्ती पंजाब के कहा गया है कि एक सीनियर रहनुमा की है। तो उनकी मिल्कियत ये वीगो डाला था, जिसमें रख के उनको डाल के ज़ख्मी हालत में ले जाया गया सर्विस अस्पताल, लेकिन वहाँ डॉक्टरों ने इस ज़िल्ले शाह की मौत की तस्दीक कर दी। तो नाज़रीन, आज जो मौक़िफ़ सामने पेश किया गया इस आला सतही न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में, उसमें इस इतराफ़ी तीनों बयान जो हैं उनके साथ साथ ये कहा गया कि ये सारे हालात वाक़यात जो हैं वो दिखाए गए कि 18 जो वीडियो कैमराज़ हैं जो लाहौर के मुख्तलिफ़ सड़कों पे सेफ़ सिटी प्रोजेक्ट की जानिब से लगाए गए हैं, उनसे गुज़रती हुई गाड़ी दिखाई दी है। उसके बाद ये गाड़ी जो है ये स्पोर्ट्स स्टेडियम तक जाती है, वहाँ से यू टर्न लेते हैं, 4 अफराद इसमें और सवार थे, उनको उतार दिया जाता है और फिर जो है ज़ख्मी हालत में ही उसको रखा जाता है। उसके बाद उतार के ये 2 लोग और एक ड्राइवर, 3 लोग जो हैं वो सर्विस अस्पताल आते हैं, वहाँ इसको डॉक्टर्स के हवाले करते हैं, वहाँ से गाड़ी गायब हो जाती है। और इस गाड़ी की सर्विस अस्पताल तक की जो फुटेज है वो भी, और वापसी जहाँ से गुज़र के एक पार्किंग में खड़ी की जाती है ताकि इसकी जो है वो किसी तौर पे ट्रेस ना हो सके। तो ये नाज़रीन काफ़ी मराहिल से गुज़र कर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिस तरह ये मामला चला था, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उसमें तफसीलात में ये आगाह किया गया कि ज़िल्ले शाह जो है यानी अली बिलाल उर्फ़ ज़िल्ले शाह, वो एक हादसाती मौत का शिकार हुआ है और इस पे एक हादसे का मुकदमा भी दर्ज कर रहा है। पुलिस ने जो थानेदार का एक बयान है, एक तहरीर के तौर पर, इस्तग़ासे के तौर पर वो लिख लिया है और वो अब बाकायदा इस मिसल का हिस्सा बन जाएगा, जिसमें 302 की दफ़ा लगी थी और हलाकत को कत्ल करार दिया गया था। फिर जब उनसे पूछा गया न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में IG साहब से कि आखिर फिर ये जो रिपोर्ट आई है पोस्टमार्टम की, उसमें ये ज़रबात की तस्दीक कैसे हुई है, तो उनका ये कहना था कि ये जो सड़क पे हादसा है, रोड एक्सीडेंट जो है, रोड एक्सीडेंट में गाड़ी से जो चोट लगी तो उसके उनके शानों पर, उनका खून भी बहा, शानों पर, टांगों पर, पसलियों पर ज़रबात जो हैं वो लामहल्ला कमर थी। और ये एक्सीडेंट की ज़रबात है, ये टॉर्चर की ज़रबात नहीं है, ये एक्सीडेंटल डेथ है। तो इस सूरत हाल में उन्होंने जो भी मामलात पेश किए, पंजाब हुकूमत की जानिब से पेश किए गए, आला पुलिस हुकाम की जानिब से पेश किए गए, उसके बाद सूरत हाल नाज़रीन ये बन गई है कि ज़िल्ले शाह की जो हलाकत है, उनके जाँ बहक होने का जो मामला है वो एक मुतनाज़ अमर बन गया है। और इस हद तक मुतनाज़ है कि ख़ुद इमरान खान साहब का मौक़िफ़ सामने आया है, PTI के दीगर रहनुमा फवाद चौधरी साहब की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस सामने आई है, असद उमर और ये जो हमारे लाहौर के जो हैं असलम इकबाल साहब, इनके मामलात, अब्दुल मियाँ महमूद रशीद साहब, यास्मीन राशिद साहब का नाम लिया है कि वो एक ऑडियो भी उन्होंने कही है जी कि ये जो लोग जिन्होंने ये सारा प्लान किया था
وہ آڈیو بھی یاسمین راشد صاحب سے جو گفتگو ہوئی ہے اس کی منظر عام پہ لائی گئی ہے، اور یاسمین راشد صاحب نے یہ کس طریقے سے عمران خان سے ملاقات کا وعدہ کیا کہ جو دونوں لوگ تھے جنہوں نے یہ ان کی ڈیڈ باڈی جو آگے پیچھے کی ہے وہ گاڑی میں ویڈیو میں ڈالا ہے اور ویگو ڈالر سے آگے لے گئے، یہ سروسز تک پہنچایا ہے۔ یہ سارے معاملات یاسمین راشد صاحب نے ڈیل کیے، ان کی آڈیو سامنے آئی۔ پھر جو باقی معاملات سامنے آئے ہیں ان میں پی ٹی آئی کے لوگوں نے اس نیوز کانفرنس کی پرزور مذمت کی ہے، اور اس کی وضاحت میں، اس کی تردید میں یہاں تک کہا ہے کہ ہم اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ میں جائیں گے اور ہائی کورٹ سے استدعا کی جائے گی کہ وہ ذلِ شاہ کی ہلاکت جو ہے اس پہ قتل کے مقدمے کے اندراج کی جو ہے درخواست وہ اس کے احکامات جاری کرے اور قتل کی ایف آئی آر جو ہے وہ اس کی درج کی جائے۔ تو ناظرین، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بھی ہوا ہے ایک کارکن کی جان گئی ہے۔ وہ یہ بھی ہو سکتا ہے، اس بات سے انکاری نہیں ہوں میں اتنے پرانے تجربے کی روشنی میں یہ بات کہنے کو جو ہے سچ سمجھتا ہوں، حق سمجھتا ہوں اپنا، کہ جی یہ معاملہ اگر عام حادثے کا بھی ہے، روڈ ایکسیڈنٹ بھی ہے، تب بھی اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ جس موقع پہ یہ ہوا ہے اس کو کو انسائڈ کیا گیا ہے اگر کہ جی عمران خان صاحب کی جو ریلی تھی وہ داتا دربار، وہ اپنی سیاسی انتخابی ریلی جس مقصد کے لیے نکال رہے تھے اور وہ انہوں نے اس کے بعد عدالت میں پیش ہونا تھا اگلے روز، تو اس سیاسی ریلی کو اگر اس کے ساتھ کو انسائڈ اس واقعے سے کیا گیا ہے تب بھی اس واقعے کی جو ہے وہ غیر جانبدارانہ تحقیقات ہونی چاہیے، شفاف اور صاف انداز میں۔ اور اس کے لیے میری تجویز یہ ہے کہ کسی بھی طور یہ ایک ایسا اعلیٰ سطح کمیشن، ایک کمیٹی تو بنی ہے، جوائنٹ تحقیقاتی کمیٹی ہے، لیکن اس سے ہٹ کے کسی جوڈیشل افسر یعنی کسی ہائی کورٹ کے جج سے بھی ایون کرایا جا سکتا ہے، اس معاملے کو متنازع نہ بنائیں۔ اور یہ تو ان کے خیر مرحوم کے والد نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے، اس بزرگ بارش کی جو تجویز ہے ان کا مطالبہ مان لیا جائے کہ ان کے بیٹے کی جو ہلاکت ہے، ان کے جوان موت جو ہوئی ہے گھر میں، اسے سیاسی رنگ نہ دیا جائے۔ تو زیادہ مناسب یہ ہے کہ اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کروائی جائے، اور اگر واقعی یہ ثابت ہو جائے کہ یہ ایک حادثاتی موت تھی اور اس کو منصوبہ بندی کے تحت جو ہے وہ قتل کے رنگ میں پیش کر کے مخالفین کو پھنسانا مقصود تھا، یا ایک لاش حاصل کر کے پارٹی کو سیاسی کوئی طاقت فراہم کرنا، سیاسی اس کے جو مقاصد تھے اس کے پس پردہ، اور کیا یہ ثابت کرنا تھا کہ ہماری پارٹی بھی جو ہے وہ دوسری جماعتوں کی، پاکستان پیپلز پارٹی کی مثال دی جاتی ہے کہ ان کے پاس کافی لاشیں ہیں، تو ان کا جی کہ ہماری جو ایک لاش ہمیں مل گئی ہے، تو اگر اس کو سیاسی رنگ دینے کی کوشش کی گئی ہے تو میرا خیال ہے کہ یہ جوڈیشل کمیشن جو بھی بنے اس کی باریک بینی سے تفتیش کر کے، تحقیقات کر کے، انکوائری کر کے، اور اس میں جو ہے جو بھی ذمہ دار ہو، جس شخص نے اس طرح کی پلاننگ کی ہے اور یہ سیاست کا بھونڈا انداز اپنایا ہے تو اسے سزا ملنی چاہیے۔ اور اگر یہ ذلِ شاہ کی ہلاکت پولیس ٹارچر سے ہوئی ہے تو ذمہ دار پولیس والے جو بھی ہیں جن کو پی ٹی آئی یا متوفی کے اہل خانہ نامزد کرتے ہیں ان پہ فوری سماعت کی عدالت جو ہے، یعنی اسے اسپیڈی ٹرائل کر کے، اسپیڈی ٹرائل کے ساتھ جو ہے اسے سزا ملنی چاہیے، اور اس میں کوئی رو رعایت نہیں ہونی چاہیے۔ ایک اور تجویز بھی ہے کہ اس معاملے میں سارے میں جو ہے نا، اس کی تحقیقات میں، انکوائری میں، تفتیش میں، ایون اس میں فرینزک ایکسپرٹ کو شامل کیا جانا چاہیے۔ وہ جو پوسٹ مارٹم کی جو اینٹی مارٹم اور پوسٹ مارٹم رپورٹس ہیں، وہ دونوں رپورٹس چیک کر کے یہ دیکھا جائے کہ واقعتاً یہ تشدد ہے یا روڈ ایکسیڈنٹ ہے، تو فرینزک ایکسپرٹ بھی اس میں شامل کریں، اور اس ٹیم میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جو ہے اس کی تفتیش کی روشنی میں ذمہ داری کا تعین کیا جائے، اور جو شخص بھی اس میں قصوروار پایا جائے اسے نہ صرف قرار واقعی سزا دے بلکہ اس سارے معاملے کو پبلک کیا جائے۔ اس طرح آج نیوز کانفرنس کی گئی ہے، آج یہ صاحب موجود تھے، نگران چیف منسٹر صاحب موجود تھے، یہ دونوں بڑے اہم مناصب پر فائز ہیں۔ اسی طرح ایک بڑی کانفرنس کر کے پبلک کیا جائے اس ساری رپورٹ کو، اور اس رپورٹ میں یہ بتایا جائے کہ کون ذمہ دار ہے اور کتنا قصوروار ہے۔ امید ہے آپ کو یہ میری آج کی تجاویز پسند آئی ہوں گی۔ اپنی تاثرات اور اپنے رد عمل سے آگاہ کرتے رہا کریں۔ اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔